मुक़त्तआत। क्या है भाई? हुरूफ मुक़त्तआत। ये कितनी सूरतों के शुरू में आते हैं? 29 सूरतों के शुरू में आते हैं। कितनी सूरतों के जी? 29 सूरतों के शुरू में आता है। अच्छा देखिए, मैं एक और आपको मिसाल देता हूँ। सूरत बकरा के शुरू में ये है, ये क्या है? अलिफ लाम मीम। और सूरतुल फील आपको आती होगी, सूरतुल फील आती है? सूरतुल फील कोई पढ़े साथी? अलम तरा कैफ़ा फा। वो अलम कैसे लिखा जाता है? इंजी नसीर साहब इसी तरह है। इसको हम क्या पढ़ते हैं? इसको अलिफ लाम मीम पढ़ते हैं। इसको क्या पढ़ना है? अलम। हालांकि लफ्ज दोनों के, हरूफ दोनों के क्या हैं? एक ही जैसे हैं। लिखने में भी दोनों क्या हैं? एक जैसे हैं। इसको अलिफ लाम मीम नहीं पढ़ सकते, इसको अलम नहीं पढ़ सकते। हुरूफ मुक़त्तआत क्या मतलब है? ये वो हुरूफ हैं जिन्हें काट काट कर पढ़ा जाता है, इकट्ठा नहीं पढ़ा जाता। जैसे अलिफ अलग, लाम अलग, मीम अलग। इसी तरह काफ, हा, या, आइन, स्वाद 16 सुपारे में है सूरत मरियम की शुरू में। हामीम, आइन, सीन, क़ाफ, नून वल क़ुरआनिल मजीद, नून वल क़लमी वमा यस्तरून, क़ाफ वल क़ुरआनिल मजीद। ये हुरूफ हैं। इन हुरूफ को क्या बोलते हैं जी? हुरूफ मुक़त्तआत। मुक़त्तआत इनको इसलिए कहा जाता है कि ये हुरूफ काट काट कर पढ़े जाते हैं, अलग अलग करके पढ़े जाते हैं। इनको इस तरह मिलाकर नहीं पढ़ा जाता। अच्छा, इनका मतलब क्या है? इनका माने अल्लाह के सिवा किसी कोई नहीं है इसके। क्या जी? अल्लाह के सिवा इनका माना कोई नहीं जानता। क्यों उतारे गए? इम्तिहान के लिए उतारे गए। क्यों उतारे गए भाई? इम्तिहान के लिए उतारे गए हैं। अहले इल्म का भी इम्तिहान और आम लोगों का भी इम्तिहान कि इसको मानते हैं कि नहीं मानते। मुशरिकीन मक्का कहा करते थे कि नबी नऊज़ बिल्लाह खुद कुरान बना कर लाता है। टाइम ज्यादा तो नहीं हो गया? ये नबी क्या बनाता है? नऊज़ बिल्लाह फलां तरखान को पढ़ के आंदा ते अपने को बनाता है। अल्लाह ने फरमाया अच्छा ये भी अरबी है, तुम भी अरबी हो, तुम पढ़े लिखे हो। मेरा नबी उम्मी है। मेरा नबी किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी किसी के पास पढ़ा हुआ नहीं है, किसी से नहीं सीखा। अगर ये उम्मी होकर, उम्मी का माना है माँ वाला, माँ के पेट से जैसे निकला था उसी तरह ही है। अगर ये उम्मी होकर इतना अजीमुशान कुरान बना सकता है, फिर तुम तो क्या हो? पढ़े लिखे हो। ले आओ अलिफ लाम मीम लेकर आओ। हुरूफ ये मुतशाबिहात में से हैं। किस में से है जी? मुतशाबिहात। मुतशाबिहात की फिर दो किस्में हैं। बाज ऐसे हैं जिनका माना मालूम है, मफहूम नहीं मालूम। बाज ऐसे हैं जिनका माना भी नहीं मालूम। ये वो हैं जिनका माना भी मालूम नहीं है, मफहूम भी मालूम नहीं है। और दूसरा है जो जिनका माना मालूम है और उनका मफहूम मालूम नहीं है। यदुल्लाह क्या है भाई? यदुल्लाह क्या मतलब है? अल्लाह का हाथ। अल्लाह का, अल्लाह का हाथ। अल्लाह तो जिस्म से पाक है। अल्लाह जिस्म से, अब इसका मतलब क्या है? यदुल्लाह इस्तवा अलल अर्श। अल्लाह अर्श पर क्या हो गया? मुस्तवी हो गया। तो अर्श पर बैठना क्या अल्लाह का जिस्म है? अल्लाह तो जिस्म से पाक है। इसका क्या मतलब है? ये मफहूम कौन जानता है? अल्लाह ही जानता है। समझ आ रही है? तिल का आयातुल किताबिल मुबीन। तिल का ये इसमें इशारा है क्या भाई? जैसे इंग्लिश में हम नहीं कहते दिस दैट, दिस दैट, ये उसी में तिल का ये आयात आयतें हैं। अल किताब किताब की, ये आयतें हैं किताब की। कौन सी किताब? अल मुबीन, वाज़ेह किताब, रोशन किताब, जो खुद भी रोशन है और दूसरों के दिलों को भी क्या करने वाली है? रोशन करने वाली है। जिस दिल में उतरती है उस दिल को रोशन करती जाती है।
تلک آیات الکتاب المبین. بہت ساری صورتوں کے شروع میں یہ آیت آتی ہے، اسی طرح کی آیتیں آتی ہیں. کتاب کے بعد کہیں پر المبین آتا ہے، کہیں پر الحکیم آتا ہے، کہیں پر الحکیم اور کہیں پر کیا آتا ہے؟ المبین. کتاب کے بعد اگر المبین آ جائے نا تو سمجھ لو کہ اس صورت میں اللہ دلائل نقلیہ بیان کریں گے. کیا بیان کریں گے جی؟ دلائل نقلیہ. یہ بھی میں آپ کو سمجھاتا ہوں. دلائل نقلیہ، نقلیہ دلائل کیا ہوتے ہیں؟ دلائل نقلیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بھئی یہ بات جو میں کر رہا ہوں نا، یہ میں اکیلا نہیں کر رہا، یہ پہلے نبی بھی یہی باتیں کرتے رہے ہیں، پہلوں کی نقل بیان ہو رہی ہے. اس کو کہتے ہیں دلیل نقلی. اور دلائل عقلیہ، عقل اس بات کو مانتی ہے کہ آسمان کو پیدا کرنے والا کون ہے؟ آسمان کی پیدائش میں اللہ کا کوئی شریک. زمین کو پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. زمین کی پیدائش میں، زمین کو پیدا کرنے میں، پانی کے اوپر اس کو ٹکانے میں، پھر زمین کے اوپر طرح طرح کے اناج اگانے میں اللہ کا کوئی شریک. چاند، سورج، ستارے، یہ سارے دلائل عقلیہ ہیں. عقل اس بات کو مانتی ہے کہ ان کاموں میں اللہ کا کوئی شریک. جب ان کاموں میں اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے تو پھر عبادت میں بھی اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے. آج اسی پر اکتفا کرتے ہیں، انشاءاللہ آگے ہم پڑھیں گے. تلک آیات الکتاب المبین، الف لام را اللہ اعلم بمرادہ. جزاک اللہ. اللہ اعلم بمرادہ، اللہ ہی اس کا معنی خوب جانتے ہیں. تلک آیات الکتاب المبین، یہ آیتیں ہیں کتاب روشن کی. میرے بھائیوں، میں نے آپ کو چند باتیں سمجھائی ہیں کہ قرآن ہماری پیدائش کا مقصد اور کائنات کی تخلیق کا مقصد بیان کرتا ہے. قرآن ہماری تخلیق کا مقصد، سورۃ حج کے آخر میں، سورۃ افحسبتم، نہ سورۃ انبیاء کے آخر میں، افحسبتم انما خلقناکم عبثا، یہ سورۃ مومنون ہے. افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تم نے یہ سمجھ رکھا کہ ہم نے تمہیں فضول پیدا کیا ہے؟ وَأَنَّكُمْ، اور بے شک تم، الینا، ہماری طرف، لا ترجعون، نہیں لوٹائے جاؤ گے. کیا خیال ہے تمہارا؟ اللہ نے فضول پیدا کر دی ہے؟ نہیں. کیا مقصد ہے؟ اسی مقصد کو اللہ رب العزت نے اس قرآن میں بیان کیا ہے. اور پھر اللہ نے ہمیں زندگی گزارنے کا، پیدائش سے لے کر موت تک، پیدائش سے لے کر موت تک، موت سے لے کر قبر تک، قبر سے لے کر حشر تک، حشر سے لے کر جنت جہنم تک اللہ رب العزت نے ساری رہنمائی کر دی ہے. اور کہاں کی ہے؟ کہاں کی ہے بھائی؟ اس قرآن پاک میں کی ہے. لیکن افسوس یہ ہے، ناراض نہیں ہونا، کہ ہم نے اس کو کیا کر دیا ہے؟ ہم نے اس کو چھوڑ دیا ہے. ہم نے اس کو نہیں سمجھا، ہم نے اس کو ٹائم نہیں دیا. عمر گزر گئی ہے، 70 سال ہو گئے ہیں عمر کو، 50 سال ہو گئے ہیں، 60 سال ہو گئے ہیں، 40 سال ہو گئے ہیں. آج تک بھی ہمارے ذہنوں کے اندر کبھی یہ سوال تک پیدا نہیں ہوا کہ یار اللہ نے جو قرآن بھیجا ہے یہ اللہ کا پیغام ہے. الکتاب کا ایک معنی خط بھی آتا ہے، عربی میں آتا ہے نا جی. آپ ذرا عربی کے استادوں سے پوچھیں گے نا، سکول میں جا کر پوچھ لیں، وہاں پر کتاب کا معنی کیا آتا ہے؟ خط بھی آتا ہے. یہ جو خط آیا ہے اللہ کا کیا آیا ہے؟ کیا پیغام اللہ نے بھیجا ہے؟ ہمارا بیٹا اگر کوئی چلا جائے، انگلینڈ چلا جائے، عرب میں چلا جائے، کسی اور ملک میں، فرانس میں چلا جائے، اٹلی چلا جائے، وہ جا کر اٹالین میں آپ کو خط لکھ کر بھیج دے، کیا کرو گے؟ نہیں جی نہیں، ترجمہ کتنے کروانا ہے؟ اور جاؤ گے سنارے کو، یہ بیٹے نے اٹالین زبان میں خط لکھ کر بھیجا ہے اور اس کو سونے کے پانی سے ہمیں لکھ کر دے دو. عربی میں خط لکھ کر بھیجے. اقبال صاحب گئے، علی محمد صاحب اتنے پریشان سن بیچارے، انہیں جا کے تو ابے نو خط بھیجا ہے، کسے چے؟ عربی سے خط لے کے بھیجا. آیا خط، اونچی الماری سے رکھنا، عربی سے آیا خط. یہ کریں گے؟ ہاں بھائی نصیر صاحب کیا کریں گے؟ ماں باپ پریشان ہیں، سال ہو گیا ہے، 2 سال ہو گیا ہے، 3 سال ہو گئے، بیٹے کا کوئی پتہ نہیں ہے. خط آیا، وہ بھی کس میں آیا طاہر صاحب؟ عربی میں. تو کیا کریں گے؟ کیا کریں گے بھائی؟ ٹرانسلیٹر تلاش کریں گے. پیسے لے لے،
मैनू ऐ पढ़ के सुना, पुत्र आखदा की है, जिंदा है, मर गया है, सही है, बीमार है, की करता पे की नहीं करता पे, ये करेंगे। और भाई अल्लाह का खत आया है, हम इसके साथ क्या करते हैं? सुबह उठा, ऊंचा रखना, ऊंचा, बच्चे का हाथ है न पहुंचे, बच्चों का हाथ ना पहुंचे। अभी मुहर्रम शुरू हो गया है, अभी मुहर्रम, आपके पास भी टीम होगी पूरी, खत्म वाली टीम है ना, निके जानते हैं सारे, और खत्म वाले स्पेशल टीम होती है पूरी है। एक घर में जाते हैं, वो पढ़ते हैं उसको, फिर दूसरे घर में, तीसरे घर में, चौथे घर में, पांचवें घर में, सारा बस वो खत्म। कुरान आया किस लिए? खत्मों के लिए, इसीलिए आया? नहीं नहीं, और तो जाओ पीर साहब बैठे तवीज लिखवा के ले आओ। कुरान किस लिए आया? तावीज के लिए आया, तावीजों के लिए। कुरान का तावीज बना बना के लोगों दी जाओ, इसलिए आया। दुकान बनाइए, कारोबार बरकत वास्ते जाओ, मौलवी से अरमान बुलाओ, वो आके खत्म पड़े की हो सी बरकत हो सी। क्या इसलिए आया है? हाँ जी, नया मकान बनाया है, मौलवी साहब ने बुलाओ, नाल 500 रुपया देता, जलेबियां खवाइया, बिस्कुट खवाए, चावल पके तो बच्चे और खुश होंगे, हाँ, बिरयानी पके तो और खुश होंगे, हाँ, और जनाब अली कुरान पढ़ा किसी ने। अब होता क्या है आपको बताऊं, दसा थानू तो नाराज हो जाना है। मैं तो मौलवी सा, या मैं अब्बे को पढ़िया सा, सही पढ़िया सा, तो मैं सुपारा जल्दी पढ़ लिया। ये बाकी जनाब वाले बेबियों को पढ़े सन, बेबे वाले कुरान थानू आंदा है? एबेले फेले में जेरे वे सेरे वे। अब वो कुरान तो सारा गलत है, उसको पढ़ना आता नहीं है, इसने हाफिज ने तो जल्दी पढ़ लिया। अब क्या होता है, ओए तू अभी तक पीछे, इधर ले आ, चल ऐसा तू पढ़, ऐ मैं पढ़ना, इसी तरह होता बाबा जी। अच्छा, ओए उदू कारी साहब की नजर भी होती है, वो तो खाना भी तैयार हो गया है, समझ आ रही है? फिर क्या होता है, चल भाई जिसको नहीं आता ना वो बिस्मिल्लाह पढ़ के ना हाथ फेरता जाए, जिसको नहीं आता वो बिस्मिल्लाह पढ़कर हाथ फेरता जाए। क्या ये धोखा नहीं है? क्या ये कुरान के साथ धोखा नहीं है? क्या उन लोगों के साथ धोखा नहीं है? क्या ये जुल्म नहीं है? कुरान इसलिए आया था। कुरान किस लिए आया है? वो जो अभी आपने नमाज में अल्लाह से मांगा, क्या मांगा था? इहदिनस सिरातल मांगा, कितनी दफा मांगा? ईशा की नमाज में कितनी दफा मांगा है? अगर 17 पढ़ी है तो 17 दफा मांगा है, अगर 9 पढ़ी है तो 9 दफा मांगा है। अक्सर 9 वाले, 17 वाले तो हम बाबा ही कोई रह गया, कोई हो एक दो का बाबा ही होता, बाकी 17 वाले हम कोई भी नहीं है। और 9 वाली गड्डियां चलती हैं, 9 नंबर वाली गड्डियां चलती हैं, समझ आ रही ना? 9 मरतबा तो आपने पढ़ा ही है ना, 9 मरतबा अल्लाह से दुआ की है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिना इहदिना। क्या मतलब है इसका? क्या मतलब है इसका? वाहिद एक चीज है कुरान, जिसको हम बगैर समझे पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, पढ़े। हुण तो तिलावत भी कोई नहीं होंगी। पहले तो घर में तिलावत होती थी ना, हुण टीवी आ गया, टीवी पर वजन, टीवी जिस तरह इंसान को खोखला करती है ना, ऐसा ऐसा। इरफान भाई, थोड़ा ना इरफान ही है ना, इरफान भाई टीवी लगती है ना नसीर भाई, तो टीवी की बीमारी इंसान को यकदम नहीं गिरा देती। कैसे करती है? होली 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 होली, जिस तरह सीवी नहीं लगती, सीवी जानते हो? हाँ, सियोग थोड़े जबाने से अपने अपने इलाके की जबान, सीवी को कीड़ा होता है जरा लकड़ी में लगता है, वो ऐसा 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 खाता है। इस तरह टीवी भी इंसान को ऐसा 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 ऐसा, इस तरह इस टीवी ने भी हमें ऐसा ऐसा हमारे अंदर से ईमान क्या कर लिया है? सलब कर लिया है। हया हमारे अंदर से क्या कर दिया है? सलब कर लिया है। हया गया, ईमान गया। पता तो नहीं, अल हया शुअबतुम मिनल ईमान, बुखारी शरीफ की हदीस है। हया ईमान का क्या है? हिस्सा है, हिस्सा। और अब हमारे अंदर से हया गया है। अब जनाब नौजवान बच्चे हाफ सिकर्ट पहनकर, जनाब अली कच्छे पहनकर मां के सामने घूम रहे हैं, बहन के सामने घूम रहे हैं, बेटी के सामने घूम रहे हैं, कच्छे पहनकर, है कि नहीं? समझ आ रही? तो क्या है, आपको पता है कि मर्द का नंगेज कितना है? नहीं पता ही कोई। नाफ से लेकर ये धुनी जो है ना आपकी धुनी,
ناف سے لے کر یہ جو گھٹنے کی جو ہڈی ہے اس ہڈی کے نیچے تک مرد کو ہر حالت میں چھپانا کیا ہے؟ فرض ہے، سوائے اپنی بیوی کے، وہ بھی سب کے سامنے نہیں. ہاں مطلب آپ کو استاد آ کے بیوی گھر جناب سب کے سامنے نہیں، وہ بھی اب مخصوص وقت ہوتا ہے، مخصوص حالت ہوتی ہے یہ. لیکن اس کے علاوہ نہ آپ اپنی ماں کے سامنے کھول سکتے ہیں، نہ بہن کے سامنے، نہ بیٹی کے سامنے، نہ کسی مرد کے سامنے. اور ہماری کیا حالت ہے؟ اب کیا ہو رہا ہے؟ اب لباس، پہلے عورتوں کا لباس اتارا، سر سے اترا، عورتوں کے سر سے اتارا، اور اب مردوں کو اتارتے جا رہے ہیں، مردوں کو اتارتے جا رہے ہیں. حیا گیا تو ایمان گیا تو بغیرتی آ گئی، غیرت گئی. ایمان گیا غیرت چلی گئی. وہ ایمان ہمارا یک دم نہیں گیا. کیسے گیا ہے؟ اس ٹی وی کے ذریعے ایستا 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 ہولی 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 کر دے گا، سانو پتہ ہی نہیں چلا. جس طرح آٹے میں سے بال کو نکالا جائے تو آٹے کو تکلیف ہوتی ہے؟ کوئی سوراخ ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. یوں ایمان ہمارا سلب کر لے گا، ہمیں پتہ ہی نہیں چلا، ہمیں پتہ ہی نہیں چلا. اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بڑی اچھی چیز ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے بھی، آپ کو بھی، پوری امت مسلمہ کو اس قرآن کو سمجھنے کی اللہ توفیق دے. اگر اس قرآن کو ہم نے سمجھ لیا، اس کو اپنے سینوں کے ساتھ لگا لیا، سمجھ کر پھر اس کے مطابق عمل کر لیا اس زندگی میں، تو یہی زندگی آخرت کا جو گھر ہے نا، اس کا دار و مدار اس زندگی کے اوپر ہے، اس دنیا والی زندگی پر ہے. اور اقبال نے کہا تھا نا، عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی، ہم سب کیا ہیں؟ خاکی ہیں. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. نوری جنتی، ناری دوزخی. فطرت کے اعتبار سے مٹی نہ دوزخی ہے نہ جنتی ہے، عمل سے ہے. عمل اگر جنتیوں والا کریں گے تو جنتی بنیں گے، عمل اگر دوزخیوں والا کریں گے تو دوزخی بنیں گے. اللہ ہم سب کو جہنم کی آگ سے، قبر کے عذاب سے، میدان محشر کے عذاب سے، ان تکلیفوں سے اللہ ہم سب کو بچائے. قرآن و سنت کو سیکھ کر، سمجھ کر اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ اگلا جو ہمارا درس ہوگا وہ ترجمے والے قرآن آپ کے سامنے ہوں گے. ہم انشاءاللہ اس کا ارینج کر رہے ہیں، اور اس میں آپ بیٹھ کر اپنی آنکھوں سے ترجمہ خود دیکھیں گے، پڑھیں گے، اور پھر مزہ آئے گا انشاءاللہ. اللہ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا